अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे और आप सबके साथ हम सबको भी अपने हिफ्ज़ मान में रखे और हर बुरी नज़र से बचाए। तो आज काफ़ी दिन के बाद आपसे फिर मुलाकात करने लगे या बात करने लगी हूँ। हुआ कुछ यूँ था कि शायद 1 महीना पहले मैंने लास्ट व्लॉग डाला था और इस 21 को फिर महीना हो जाएगा मेरी नानी अम्मी को इस दुनिया से रुखसत हुए हुए। तो सबसे पहले तो जो जिन जिन के इस दुनिया से चले गए हैं उन सब के लिए अल्लाह सब की मग़फ़िरत करे, उन सब के साथ मेरी नानी अम्मी की मग़फ़िरत करे और उनके लिए उस जहान में आसानियाँ पैदा करे। तो बहुत दिल अफसरदा था, बहुत परेशानी थी। लाइक के मतलब ये वो रिश्ते हैं प्यार के, मोहब्बत के, एहसास के कि जब आप छोटे होते हैं, अभी अपने माँ बाप के घर में होते हैं, तो इन रिश्तों में बड़ी मिठास होती है, बड़ी कुर्बत होती है। मतलब आपने जो कुछ ज़िंदगी में सीखा या सीखना होता है, माँओं से तो हम सीखते ही हैं, लेकिन नानियों दादियों का ना इसमें बड़ा दारोमदार होता है। और हमारी नानी में कभी कुछ इसी तरह से हिस्सा था कि हमें हमारी अम्मी ने कुछ समझाने या सिखाने से पहले वो इस बात का हमें मौका देती थी कि हम किसी भी बात को उनसे समझें, या वो हमें बताती थी कि हमारे वक्त में ऐसा होता था या फ़लाँ काम ऐसे करो या इसे ऐसा होना चाहिए। तो उस वक्त इन चीज़ों की समझ नहीं थी आती, हालांकि सीखा सब कुछ उन्हीं से है, लेकिन इन रिश्तों का और इन चीज़ों का एहसास उस वक्त होता है जब वो इस दुनिया से चले जाते हैं या हमसे अलग हो जाते हैं। तो हम तमाम उम्र उनसे मिलते जुलते चेहरे, लहजे और नामों में उनकी मोहब्बत को तलाश करते हैं, चाहे वो कोई भी हो। अब जैसे पलूशा का मैं देख रही थी प्रोग्राम, तो पहले मैंने बहुत कोशिश की कि अभी कुछ दिन ना बनाऊँ। फिर मैंने जब जिस दिन इनकी ताई अम्मी आई तो ये मिल रही थी अपनी ताई अम्मी से, तो उस वक्त उन्होंने जब शाल दी और ये रो पड़ी। आप यकीन करें काफ़ी उस वक्त भी दुख हुआ कि माएँ और माँओं के घर या माँओं की दी हुई चीज़ें, ये ज़िंदगी में हम किसी भी उम्र में या किसी भी हिस्से में पहुंच जाएं, वो रिश्ते उसी तरह रहते हैं। वो ना तो कम होते हैं ना उनमें कोई कमी आती है। लाइक मतलब कभी कभी मैं अपनी अम्मी से कहती थी, जब अभी भी कभी कहती थी कि अब अम्मी से बात किए हुए काफ़ी दिन हो गए हैं या काफ़ी देर हो जाती है, बंदा हालात में कामों में इतना बिजी हो जाता है कि कभी एक दूसरे से बात नहीं होती। तो लेकिन ये तो एहसास होता है ना कि मैं वो उधर ही हैं, वो ठीक है। और फिर बल्कि हम लोगों ने कहना, मैं बल्कि फरवरी में पाकिस्तान गई थी तो मेरी वालदा साहबा की तबीयत नहीं थी ठीक। तो आधी रात को मेरी आँख खुली तो मेरी नानी अम्मी तहज्जुद पढ़ने के बाद अम्मी के सरहाने खड़े होके उनको दुआ कर रही थी, उन पे फूंक रही थी। तो मैंने सुबह उठ के अपनी अम्मी से बोला, अम्मी उम्र के किसी भी हिस्से में चले जाओ ना, माँ के लिए औलाद वही होती है, और औलाद चाहे कितनी भी बड़ी हो जाए उसके लिए माँ का रिश्ता वही होता है। तो अगेन ये वो रिश्ते हैं जो जिनकी कमी कोई पूरी नहीं कर सकता। और इन्हीं रिश्तों से वो कहते हैं ना कि माँ से मेके बसे रहते हैं और बाप से दाद के ददियाल। तो होता बस यूँ ही है कि मैं अभी बल्कि आज अपने बच्चों से बात करी थी, मैंने कहा जब भी हमने गर्मियों की छुट्टियों में हमने जाना, अपने ननियाल जाना, तो चाहे क्योंकि मेरे नाना अबू भी यंग एज में ही फोत हो गए थे, तो मेरे सारे मामू इकट्ठे रहते थे। तो
ہم نے کبھی یہ نہیں تھا بولا کہ ہم بڑے ماموں کے گھر جا رہے ہیں یا چھوٹے ماموں کے گھر جا رہے ہیں، صرف ہماری زبان پہ ہوتا تھا ہم نانی امی کے گھر جا رہے ہیں. تو نانیوں کے رشتے ایسے ہوتے ہیں. میں بلکہ خود کبھی اس وقت بیٹھ کے سوچتی ہوں کہ اس رشتے میں کتنی مٹھاس ہے، چاہے وہ نانی کا ہے چاہے دادی کا ہے. نانی دادی کے رشتے وہ ہوتے ہیں کہ جن چیزوں میں پتہ ہے ہمیں ماں باپ منع کر دیتے ہیں نا، ان میں وہ ہاں کر دیتے ہیں، یا شاید اب ہم ان رشتوں میں منسلک ہیں اس لیے ہم ان چیزوں کی قدر زیادہ. لیکن میرا یہ ماننا ہے کہ اس رشتے میں پیار یا محبت اس لیے زیادہ ہے کیونکہ یہ چیز، یہ عمل، یہ پیار ہمارے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کر کے دکھایا ہے اپنے نواسوں سے. تو یہ ایک اللہ کی طرف سے ایک ایسا عمل ہے کہ ننیال میں یا نانا ابو نانی امی کے رشتوں کا نواسیوں سے یہ الگ یہ پیار اور یہ الگ ہی محبت ہوتی ہے. تو یہ محبت رسول بھی میں کہہ سکتے ہیں کہ وہ بھی ہے. تو اللہ تعالیٰ سب کو جو دنیا میں ہے ننیال ددیال والے ان سب کو صحت تندرستی دے اور اپنے نواسیوں پوتے پوتیوں کی خوشیاں دیکھنا نصیب کرے. یہ بہت اچھے رشتے ہوتے ہیں اور جن کے چلے گئے ہیں اللہ ان سب کو جنت الفردوس میں جگہ دے. ان سب کے ساتھ اللہ میری نانی امی کو بھی جنت الفردوس میں جگہ دے اور ان کے سب بچوں کو، ان کے سارے خاندان کو صبر دے. اور اسی طرح بس ہم سب کو ان کے لیے پڑھنے کے لیے اور صدقہ جاریہ کرنے کی ہمت اور توفیق دے. آمین ثم آمین. تو بس ان دنوں کے دوران کچھ یو کے میں بڑی سردی بھی کام سے آئی اور آ کے یہ کھانا وانا ریڈی کیا اور بچوں کو سرو کیا. تو انشاءاللہ اینڈ میں یہ میں ابھی آپ کو نانی امی کی کوئی یادگار ہے، ان کی شعر و شاعری، ان کی نعتیں، ان کا تھوڑا تھوڑا سا حصہ سناؤں گی. ماشاءاللہ ہر وقت وہ کچھ نہ کچھ پڑھتی رہتی تھی اور سب کے لیے دعائیں کرتی رہتی تھی. تو بس آپ بھی ہمیں اور ہماری نانی امی کو سب جو دنیا سے چلے گئے سنت پاک نبی دی اتو پکا قدم جمائی. ہر مومن نو صحت جے بخشی شافی نام ج تیرا، اپنے عاجزاں بندیاں اتے پائی کرم دا پھیرا. جے کر ساڈیاں عیباں کارن تیرا فضل نہ ہوندا، دفتر کالے بدیاں والے کون ساڈے توندا. سارے پاسے چھان تیرے دریا ڈگا منہ کالا، ایسی نعمت تیرے بعد کوئی نہیں دیون والا. وڈا گناہی عیبی بھریا سائی لیا در تے، وڈا رحیم کریم صداوے خالی نہ موڑی در تے. وڈیاں مہراں والیا سائیاں رب غریب نوازا، اپنے فضل کرم دی کھولی رحمت دا دروازہ. آمین آمین آمین.